अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना अपना गिरबान में मैं हूं मतीउल्लाह जान। आज हम बात करेंगे 30 करोड़ रुपए की, जिसकी उम्मीद एक आम पाकिस्तानी शहरी लगा के पिछले 15 साल से बैठा है। ये वादा किया था 15 साल पहले कौमी एहतसाब ब्यूरो ने शहरियों से एक इश्तिहार के ज़रिए कि जो भी करप्शन की निशानदही करेगा या सबूत फराहम करेगा या रकम को बरामद करवाने में मदद देगा, उसको उस रकम का 10% इनाम के तौर पे दिया जाएगा। मगर आज हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसे शहरी जो पिछले 15 साल से इस इनाम की रकम के इंतज़ार में बैठे हैं। रियासत ने जो वादा किया वो पूरा नहीं किया और शहरी का ये ख्याल है कि उससे रियासत ने धोखा किया है। आज के इस दौर में जब पाकिस्तान की रियासत दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ नबर्दाज़मां है, बदउनवानी के ख़िलाफ़ नबर्दाज़मां है, मुखबरों का एक बहुत बड़ा किरदार है। अगर रियासत अपना वादा मुखबरों से किया गया पूरा नहीं करेगी तो फिर दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग और बदउनवानी के ख़िलाफ़ जंग शहरियों के ताउन के बगैर कैसे लड़ी जाएगी। आज हम बात करेंगे उस आम शहरी से। उनका नाम है आमिर अहसन ख़ान, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वक्त न्यूज़ इस्लामाबाद में, और उनके साथ मौजूद हैं राजा आमिर, जो कि साबिक़ डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल हैं, जो नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो में भी अपनी खिदमात देते रहे हैं और इस वक्त एक सीनियर वकील हैं सुप्रीम कोर्ट के। आमिर अहसन, पहले तो हम आपसे बात करेंगे, ये 30 करोड़ रुपए का मामला है और पिछले 15 साल से आप कोशिश कर रहे हैं कि उस इनाम की रकम हासिल करें। आपने एक निजी कंपनी थी शान ग्रुप ऑफ कंपनीज़ में करप्शन के बहुत सारे ढेरों सबूत आपने उस वक्त 1997 में कौमी एहतसाब ब्यूरो के हवाले किए और कौमी एहतसाब ब्यूरो का ये पॉलिसी थी, ये वादा था कि वो 10% इनाम की रकम उस बरामदशुदा रकम से शहरियों को देने का उन्होंने वादा किया था कि जो मदद करेंगे उनको पकड़वाने का। मगर वो रकम आपको नहीं मिली। क्या मसला हुआ, कहाँ पे रुकावट हुई, क्यों नहीं मिली वो रकम आपको? एक्चुअली देखें, मैं बेसिकली आई एम इंजीनियर, मेरा कोई कोई इस तरह का कोई नेटवर्क मुखबरी का या वो नहीं था, तो आई डोंट थिंक कि समबडी कैन कॉल मी अ मुखबर और समथिंग लाइक दैट। आई एम अ प्रोफेशनल इंजीनियर। लेकिन जब एक प्रोफेशनल इंजीनियर को ये प्रेशराइज़ किया जाता है कि आप एक बोगस कंपनीज़ के जाली बिल साइन कर दें जिनकी मालियत 64 करोड़ थी उस वक्त, तो और वो अगर उसको नहीं करता और फिर उसके ऊपर डिफरेंट पॉलिटिकल प्रेशर्स और उसकी फैमिली को प्रेशराइज़ किया जाता है, तो अल्टीमेटली वो गवर्नमेंट की तरफ और स्टेट की तरफ देखता है। बदकिस्मती से हमारी स्टेट, मैं ये बिल्कुल क्लियरली कहूँगा कि वो हम लोगों को मिसयूज़ करती है और ऐसे लोगों को जो ईमानदारी और ऑनेस्टी के साथ आगे आना चाहते हैं उनको बिल्कुल भी किसी सूरत सपोर्ट नहीं। आपके साथ क्या हुआ? मेरे साथ ये हुआ कि जब मुझे प्रेशराइज़ किया गया उन 64 करोड़ बिल्स के लिए, तो आई डोंट हैव एनी ऑप्शन। मैं उस वक्त के एहतसाब सेल जो बदनाम ज़माना सैफुर रहमान साहब चला रहे थे और उनके साथ दूसरे उनके असिस्टेंट हसन वसीम अफजल साहब, जो बीबी केस में और जरदारी साहब के केस के अंदर मशहूर ज़माना है, जिन्होंने अरबों रुपए। तो उन्होंने आपके साथ क्या किया? उन्होंने एक्चुअली, मैं उनके पास गया, उनको मैंने सारे सबूत, हर चीज़, वो बोगस बिल दिए और मैंने बताया कि मेरी जान को ख़तरा है और ये कि ये आप इसको लीजिए। ही पर्सनली इन फ्रंट ऑफ, उस वक्त ISI के चीफ थे और एक खालिद मुमताज़ थे, ओल्ड प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरीट में, उन्होंने मुझसे तमाम एविडेंसेस लिए और उसी वक्त उन्होंने टेलीफोन कॉल्स करके प्राइवेटाइजेशन कमीशन, कॉरपोरेट लॉ अथॉरिटी, तमाम बैंक से मालूम किया और उनको जब वहाँ पॉजिटिव सारे रिस्पॉन्स मिले तो उन्होंने इमीडिएटली एक्शन लिया और मुझे उन्होंने उस वक्त एक पेपर के ऊपर सारी मैंने डिटेल्स और वो सारी चीज़ें दी, वो एक्नॉलेज की उन्होंने। हसन वसीम अफजल तमगा इम्तियाज़। तो आपके पास दोबारा आएंगे राजा आमिर साहब। आप भी नैब में, जो कि एक सक्सेसर इदारा था कौमी एहतसाब ब्यूरो का, बतौर डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल आप काम करते रहे और आपने काफ़ी अहम केसेस भी किए। पंजाब बैंक का भी केस किया, बहुत सी रिकवरीज भी हुई और ज़ाहिर बात है शहरियों का ताउन उसके लिए बड़ा ज़रूरी होता है। इन्फॉर्मर्स या मुखबर या एक वफ़ादार पाकिस्तान जो बदउनवानी को पसंद नहीं करता। अब इस सूरत हाल को देखते हुए क्या कोई शहरी जो है आपके नैब जैसे इदारों की मदद करना चाहेगा? मती साहब, सबसे पहले तो जैसे कि आमिर साहब ने कहा कि ये वर्ड जो मुखबिर है, ये जो हमारे सोसाइटी है या हमारे माशरे में, एक होता है जनरल क्राइम एंड देन देयर इज़ वाइट कॉलर क्राइम। जनरल क्राइम ये है कि जी एक मुखबिर किसी को इतला देता है कि जी आज 500 किलो मंशियात फलाना शख्स ट्रक में लेके कोयटा से पेशावर या कराची जाएगा।
اس کو وہ کہہ دیں گے کہ جی مخبر ہے, یا وہ یہ مخبری دے دے گا کہ جی فلانی جگہ 2 شخص قتل کا منصوبہ مگر بنا انہوں رہے نے تو ہیں. ثبوت بھی پیش ہاں کیا. ہاں, نیب میں ایک چیز ہے کہ یہ جو وائٹ کالر کرائم ہوتا ہے اس کو پراپرلی ڈیٹیکٹ کرنا اور انرتھ کرنا, یہ ایک بڑا ٹیکنیکل اور سوفسٹیکیٹڈ کام ہے. تو نیب نے اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے اپنے قانون میں جو نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس 1999 ہے, اس میں سیکشن 33A ہے, وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی شخص بھی اگر کسی بھی معاملے میں, چاہے وہ ایک پرائیویٹ شخص ہو, چاہے وہ کسی سرکاری ادارے کا ہو, چاہے وہ نیب کے اپنے لوگ ہوں, وہ اگر کسی سٹیج پہ کوئی چیز, کوئی کرائم ان ارتھ کرواتے ہیں, ڈیٹیکٹ کرواتے ہیں یا پروسیکیوٹ کرواتے ہیں, تو ان میں سے ان کو ایک شیئر دیا جاتا ہے. نو انفارچونیٹ پارٹ اس کہ جی پچھلے کئی سالوں سے, ابھی بھی آپ نیشنل اسمبلی کی جو ہماری کمیٹی ہے یا اس میں آپ دیکھیں گے کہ جی نیب کے جو اپنے ملازمین ہیں ان کو تو ہر سال ایک بڑی اچھا اماؤنٹ بطور بونس ایکس گریشیا یا وہ دے دیا جاتا ہے. لیکن میں کہوں گا دس از ویری انفارچونیٹ کہ ایک عام شہری یا عامر صاحب کی طرح کا شخص کوئی اگر سامنے آتا ہے, وہ اپنے کیریئر کو داؤ پہ لگاتا ہے اور وہ اس ملک کی خاطر, اس ملک میں اس کو کرپشن کو روکنے کی خاطر کوئی چیز اگر سامنے لا کے انرتھ کراتا ہے, اپنی جان کو داؤ پہ لگاتا ہے. بالکل جی, آپ کو پتہ ہے کہ جی ایک مافیا کے ساتھ وہ ٹکر لیتا ہے. تو اگر ان کو یہ جو ایک لا میں پرووائڈڈ چیز ہے, کوئی ان کا ذاتی وعدہ نہیں ہے یا کسی ذاتی جیب سے نہیں دینا, اٹ وڈ بی گیون فرام دا ریکورڈ اماؤنٹ, جو ریکوری ہوگی اس میں سے دیا جائے گا. وہ نہیں دیا جا اگر رہا. نہیں دیا جاتا تو اٹس سم تھنگ ویری ویری, جس کو آپ کہیں گے کہ جی وہ آپ جب غلط نیب میں ہے. تھے تو اور دیا اس جا کو رہا تھا. مجھے کوئی یاد نہیں ہے کہ جی میرے سامنے کوئی ایسے چھوٹے لیول پہ اگر ہوں کہ جی مگر کوئی یہ آپ چھوٹی موٹی سمجھتے بات ہیں ہو. عام شہری کا قانونی حق ہے, بالکل حق ہے, اور ان کو چاہیے کہ یہ اپنے حق کی خاطر لڑیں, اور اس کے لیے اگر نہیں ملتا تو دیر آر ڈفرنٹ فورمز, دے کین ایون اپروچ ٹو اے کمپیٹنٹ کورٹ آف لا, اور وہاں جا کے یہ اپنا کیس بھی کر سکتے ہیں. عامر صاحب, آپ عدالت میں نہیں گئے کسی اس تمام 15 سال میں, کسی عدالت میں کیوں نہیں گئے آپ؟ دیکھیں میں نے کوشش کی, میں ایک پرائیویٹ جاب کرنے والا آدمی ہوں, آئی ایم ورکنگ ود ون آف دا IPP, بگیسٹ IPP. تو میری ایک پرٹیکولر ایک سیلری ہے, آئی ایم اے سیلریڈ پرسن, آئی ڈونٹ ہیو اسپیئر اماؤنٹ کہ میں لائرس کو دوں. اور آپ کو پتہ ہے یہ پاکستان ہے, یہاں پہ کیسز کتنے پرولونگ ہوتے ہیں. میں کیا, میرے بچوں کو بھی شاید انصاف نہ ملے. آپ کے سامنے تمام کیسز ہیں, NRO ہے, پرائم منسٹر کا کیس ہے, دیر آر ڈفرینٹ کیسز. اس کا کیا ریزلٹس ہمارے پاس آ رہا ہے, عام آدمی سے کو اس کا کیا اثر پڑ رہا ہے. تو آپ کو عدالتوں سے انصاف کی توقع نہیں؟ مجھے عدالتوں سے بالکل ہے, مجھے چیف جسٹس آف پاکستان سے ہے, لیکن ان کا کوئی بھی ڈیسیجن جو ہے وہ کوئی اس کو آنر ہی نہیں کر رہا ہے کسی طرح سے. آپ نے چیف جسٹس کو میں نے چیف جسٹس آف پاکستان افتخار محمد چودھری کو, مجھے صرف جو ریکگنائز کیا ہے وہ انٹرنیشنل ہیومن رائٹ کمیشن. چیف جسٹس کا کیا رد عمل؟ چیف جسٹس آف پاکستان نے میری جو اپلیکیشن تھی 100 ووٹوں کی, وہ انہوں نے چیئرمین نیب فصیح بخاری صاحب کو مارک کی. اور کیا کہتے ہیں, اس کے بعد میں نے لائرس کے پاس گیا, لائک زبیری جو ہیں کراچی میں, عابد زبیری صاحب کے پاس گیا. ان کے اسسٹنٹ نے, ہی آسک می فار 5 لاکھ روپیز انیشیلی. 5 لاکھ؟ کس چیز کے؟ فیس کے لیے انیشیلی. دین ان کا ایکسپینڈ. اس کے بعد میں گیا تھر مین اللہ صاحب کو میں نے کال کیا. مجھے امیج تھی ان لوگوں کی کہ یہ لا کے, انہوں نے بھی مجھے 5 لاکھ روپے کہا کہ آپ پہلے مجھے بھیجیں, اس کے بعد میں کروں. تو مطلب کیس لینے سے پہلے ایڈوانس؟ ہاں بالکل, دے آر آسکنگ می. یعنی میں یہ نہیں کہوں گا کہ کوئی بھیک دے کے کر دیں, ایک آدمی نے انصاف کیا ہے, آپ ہمارے لا کو چینج کریں, اگر جو مجھے ملتا ہے اس میں کنٹینجنٹ بیسس پہ لے لیں. جیسے ابھی آپ سے بات کرتے ہیں, ایک مختصر سی بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے راجہ عامر سے, جو ایک سینئر وکیل بھی ہیں, کہ آخر اتنے پیسے ایک عام شہری کہاں سے لائے گا اپنا حق عدالت کے ذریعے لینے کے لیے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک. پروگرام اپنا گریبان میں اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں عامر احسن خان, جو کہ ایک شہری ہیں, جنہوں کا یہ دعویٰ ہے کہ ریاست نے انہیں 30 کروڑ روپیہ دینے ہیں, جو ان کو وعدہ کیا گیا تھا بطور انعام, کیونکہ انہوں نے تقریباً 3 ارب سے زائد روپے کی رقم, جو بدعنوانی کی رقم تھی, وہ ریاست کو واپس دلوائی تھی ایک کیس میں. اور ان کے ساتھ موجود ہیں راجہ عامر, جو سینئر وکیل ہیں. راجہ صاحب, آپ نے سنا عامر صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ جی 5 لاکھ روپیہ تو وکیل کیس دیکھنے کا مانگ لیتے ہیں. تو ایسی صورت میں وکیلوں کی بھی کوئی ذمہ داری ہے کہ کچھ تھوڑا سا مدد کریں عام شہریوں کی؟ 5 لاکھ دے کے کوئی شہری کیوں جو ہے وہ کسی عدالت میں جائے گا, اور جان کا خطرہ علیحدہ وہ مول لے رہا ہے.
دیکھیں جی، جہاں تک بات ہے کہ جی کوئی وکیل انڈیویجولی اگر کوئی فیس یا پروفیشنل چارجز اس کے ہیں تو آئی ہیو نو کمنٹ، یہ اس کا ایک ذاتی فیل ہے. وہ کوئی بھی فیس چاہے 1 روپیہ لے یا چاہے 1 لاکھ لے یا 50 لاکھ روپے. بات آتی ہے کہ دیر آر لائرز ان دس کنٹری، ایسے لائرز بھی موجود ہیں کہ جو کیسز کو فری آف کاسٹ بھی کرتے ہیں، جو کیسز کو کم فیس پے بھی کرتے ہیں. اگر یہ اپنے تمام ثبوت لے کے چلے جائیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ضرور کوئی نہ کوئی ان کو ایسے لائرز ملیں گے. لیکن اب میں سمجھ رہا ہوں آپ کی بات، میرے پاس بھی آئیں گے تو obviously ان کے کام شاید میں 5 لاکھ روپیہ نہیں لوں گا، اس سے کافی کم لے لوں گا، لیکن ابھی آپ کو فگر کوٹ نہیں کروں گا کہ کتنا کروں گا. اچھا عامر صاحب، یہ مختصر یہ بتائیں، یہ تو وکیلوں کے ساتھ آپ کا تجربہ ہو گیا، جو دوسرا شعبہ زندگی ہے، مطلب جو نیب کے اپنے افسران ہیں، جو چیئرمینوں سے آپ ملتے رہے اپنے حق کے لیے، وہ کچھ بتائیں نا آپ، ان کا کیا جواب؟ دیکھیں، جب میں نے یہ ساری انفارمیشن ہو گئی اور اسٹیبلش ہو گیا، کراچی میں CBC پہ حسن وسیم افضل صاحب آئے. اس وقت بڑے ایماندار آفیسر جاوید اقبال صاحب جو ابھی IGP تھے، یہ وہ وہاں رہے ہیں. شجاعت، کیونکہ ہم نے یہ چوری کی گاڑی، آپ جب ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل تھے آپ کو ملتا تھا کوئی پرسنٹیج کیس جیتنے کا؟ یا مجھے تو کسی کیس جیتنے کا پرسنٹیج نہیں ملتا. میں تو ویسے ایز این امپلائی ملتا تھا؟ میرے خیال میں مجھے اس سال کو 30,000 روپے دیا، جو کہ باقی مخل کروڑوں لاکھوں روپے تھے، وہ ملا تھا 30,000 روپے. اچھا، آپ میں کہہ رہے تھے عامر صاحب کے کوثر ملک صاحب جو ڈائریکٹر آئے ہیں، جی، ان سے آپ کی جو آئے نہیں ہے. کوثر اقبال صاحب از اے پرماننٹ کانٹریکٹ بیس امپلائی آف نیشنل بینک. نیشنل بینک کو جتنا اس شخص نے نقصان، لیکن نیشنل بینک کو چھوڑیں، اچھا، آپ اپنی بات کریں. میں کوثر ملک صاحب نے آپ کے کیس میں کیا کیا؟ دیکھیں، مجھے بیرسٹر مہرین خان تھی، پرائم منسٹر کی میڈیا ایڈوائزر شوکت عزیز صاحب کی. انہوں نے چیئرمین نوید احسن صاحب جو تھے، ان کو میرا سارا وہ بھیجا، کیس بھیجا. انہوں نے کوثر اقبال ملک کو وہ کیس فارورڈ کر دیا. اینڈ دین ہی کالڈ می فار دا پریزنٹیشن. اب آپ ذرا دیکھیے، میں جس وقت نیب اس کے آفس میں جاتا ہوں تو ہی سیڈ، عامر صاحب آپ جو بھی کہیں گے وہ ریکارڈ ہوگا. تو آئی سیڈ کہ آپ میں کوئی مجرم ہوں، آپ میرا ریکارڈ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، دس از دا ایٹیٹیوڈ. شریف آدمیوں کے ساتھ اب آپ ایک جگہ جائیں، نیب کی ایک ویسے ہی ایک زبردستی کی دہشت بنی ہے. لیکن میں ایمانداری ہے، میں نے کہا آپ ریکارڈ کریں گے، میں بھی ریکارڈ کروں گا. میں نے کہا آپ کو کیا نیب آرڈیننس کے اندر ہے؟ کیا مسئلہ کیا تھا؟ اچھا، میرا یہی تھا کہ انہوں نے ساری مجھ سے ڈیٹیلز لیں اور کہنے لگے یہ آپ چھوڑ دیجئے، بہت پرانا کیس ہو گیا. دین ہی سیڈ کہ عامر میں آپ کا کیس کرتا ہوں، اور کیا کہتے ہیں اس کو جو ہے آپ حسن وسیم افضل صاحب سے انڈوس کرا کے آ جائیں. تو میں تو بالکل جسے کہنا چاہیے، میں نے کہا یو آر سٹنگ آن سچ اے بگ پوزیشن وتھ سو مچ، جسے کہنا چاہیے ان کی ایک پاور تھی. وائی ڈونٹ یو کال حسن وسیم افضل؟ وائی یو آر آسکنگ ایک سمپل ٹیکس پیئر کو کہ میں حسن وسیم افضل کے پاس جاؤں اور اس سے انڈوسمنٹ کراؤں، جو منہ چھپائے پچھلے 7 سال سے مل رہا ہے، جو میرا تمغہ امتیاز لے کے بیٹھا ہوا ہے. آپ مجھے بتائیے میں کس کے پاس جاؤں؟ اس شخص نے، ہی از اے پیٹارین، آئی ایم آلسو پیٹارین، اینڈ صدر آصف علی زرداری از آلسو پیٹارین. لیکن یہ وہ پیٹارین ہے جس نے صدر زرداری اس میں اکاؤنٹ کمیٹی میں کہا کہ اس کو خط لکھنا پڑے گا نیب کو. اٹ از آن ریکارڈ. یاسمین رحمان کو آپ ابھی فون ملائیے، ان سے پوچھیے آپ. تو کیا خط لکھنے؟ نہیں، اس نے یہ بات کہی. آپ خط لکھنے کے مخالف؟ نہیں، میں اس کی مخالفت اور اس میں نن آف مائی بزنس. وہ خط لکھے نہ لکھے، اس سے ایک عام شہری کو کیا ملے گا؟ کوثر ملک نے آپ کے کیس میں کیا اس کا رول رہا؟ اس کا رول بالکل نیگیٹو رہا. 7 سال اس نے ڈیلیبریٹلی میرے کیس کو ڈیلے کیا، مجھے تھریٹ کیا، جسٹ بیکاز ہی از انوالو وتھ شان گروپ. اس نے ایک دبئی میں ایک ایگریمنٹ کیا ان کے ساتھ، شان گروپ کے ساتھ، جو شان گروپ نے ایڈمٹ کیا تھا کہ ہم نے یہ کرائم فائنینشیل کیے ہیں. گورنمنٹ آف پاکستان کین ٹیک دس منی جو ہم ڈیفالٹ کر رہے ہیں. اس نے کوثر اقبال ملک وینٹ اسلام آباد سے گیا اور طلعت گھمن کو اپنے ساتھ لے کے گیا. وہاں جہاں رکا، آج آپ وہ ایکسپینڈیچرز دیکھیے، اور اس نے اس کرمنل، میں کہوں گا، اس کانٹریکٹ پہ سائن کرا کے ان کو پارڈن دیا. اور یہ کانٹریکٹ پلی بارگین کا تھا. اٹس ناٹ اے پلی بارگین، جو کہ قانون کے مطابق. نو، اٹس ناٹ. اسٹیٹ بینک سے کوئی نہیں لیا گیا. جو کنسرن بینک ہے نیشنل بینک، جس کا یہ پرماننٹ کانٹریکٹ امپلائی ہے، اس سے نہ انہوں نے لیا. سب کیا قانونی پوزیشن ہے؟ کیا پلی بارگین کے لیے اسٹیٹ بینک سے اجازت لینا ضروری ہوتی ہے؟ اور شان گروپ کے کیس سے آپ واقف ہیں. ایک بریک لیتے ہیں، پھر راجہ عامر صاحب آپ سے بات کرتے ہیں. واپس آئیں گے راجہ عامر سے پوچھیں گے کہ شان گروپ میں جو پلی بارگین ہوا بظاہر، کیا وہ قانونی تھا یا نہیں.
वेलकम बैक। अपना अपना गिरबान में खुश आमदेद। हम बात कर रहे हैं राजा आमिर, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, शॉन ग्रुप के साथ जो कौसर इकबाल ने जो प्ली बारगेन बज़ाहिर किया वो किस हद तक कानूनी था। आमिर साहब का कहना है कि वो स्टेट बैंक की इजाज़त भी नहीं ली और शायद यही वजह थी कौसर इकबाल की कि इनके केस में वो मदद नहीं कर रहे थे। मती साहब, मैं तो ज़ाती तौर पर इस केस से इट्स एन इंडिविजुअल केस वाकिफ़ नहीं हूँ, क्योंकि मेरे शायद ये नैब में होने से पहले का केस है। लेकिन लॉ ये कहता है कि जी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान से जहाँ भी प्रूडेंशियल या ऐसे लोन्स होते हैं उनकी सेटलमेंट होती है या आपको इन्वेस्टिगेशन क्लोज करते हैं या इवन स्टार्ट करते हैं तो स्टेट बैंक से आपने परमिशन लेनी होती है। आई डोंट नो एनीथिंग अबाउट दिस इंडिविजुअल केस। और नंबर 2, अगर प्ली बारगेन है तो प्ली बारगेन का एक प्रोसीजर दिया गया है सेक्शन 25 में, जिसमें लिखा हुआ है कि जी चेयरमैन को ये इख्तियारात हैं और बैंक से ये हैं और ये एक पूरी डिसीजन होगी। उसके बाद एक प्रोसीजर है, अगर उस प्रोसीजर के तहत वो तमाम काम हुआ है तो इट्स वैलिड। एंड देन ये इनको बताना होगा कि आया वो जो था अदालत में वो प्ली बारगेन गया या नहीं गया, क्योंकि उसकी इंडोर्समेंट कोर्ट करती है, उसके अलावा नहीं होता। अदालत करती है और यकीनन इसमें प्रोसेस किया होगा। आमिर साहब का ये दावा है कि ये कौसर इकबाल साहब जो दुबई गए तो वो शॉन ग्रुप के खर्चे पे वहाँ पे उन्होंने रिहाइश अख्तियार की। नहीं, इट्स नॉट लाइक दैट। नैब के ही गए और अपने साथ यहाँ से तलत घुमन को लेके गए एज ए कंसल्टेंट who had given him this authority. नैब कानून कहता है बिलियंस ऑफ रुपीस इस आदमी ने खर्च उनके साथ से क्या मुराद? He went as a consultant। इसमें कंसल्टेंट नैब जो है, जी वो गए एज ए कंसल्टेंट। ये मेरे पास है विटनेस, आप इसको दिखाइए। आप ये जाहिर करना चाह रहे हैं कि कौसर इकबाल जो है वो जाती तौर पे शॉन ग्रुप के साथ वो इन्वॉल्व हो गए थे, जिसकी This time check is brought to you by लासानी का असल दूध स्याह प्लस मिलेठी। 7-8 बड़ी चार्टर्ड अकाउंटेंट फर्म से मैंने इसको वो कराया, वेट कर, सब ने ये कहा है दिस इज अगेंस्ट लॉ। इफ समबडी तो फ्रॉम, फिर बात वही आ जाती है ना कि आप कोर्ट में जाएं। देखें कोर्ट में मैं बिल्कुल, अगर अल्टीमेटली नहीं होगा, मेरे पास 2-3 ऑप्शन है। आई एम ऑल्सो अ पिटारियन। मैं जरदारी साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि अब अगर वो आगे बढ़ के वो हर किसी, आपके ख्याल में कोई खास वजह है कि जरदारी साहब ने एक पिटारियन को नैब के इतने अहम ओहदे पे बिठा रखा है? और कितने अरसे से आप बता रहे हैं? पिछले 5-6 साल से है, कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय ऑफ नेशनल बैंक, कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय हैं। जी और क्या राजा साहब भी कानूनी तौर पे मुमकिन है कि 6 साल से एक बंदा कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉय डेपुटेशन में बैठा है? देखिए जी, लॉ ये कहता है, नैब की जो अपनी एसओपीज हैं वो कहती हैं कि किसी भी शेड्यूल्ड बैंक का परमानेंट एम्प्लॉय जो है ही कैन बी इंडक्टेड इनटू नैब, और वो भी हमारा एक जो फाइनेंशियल क्राइम विंग है उसमें वो आ सकता है एज ए कंसल्टेंट, एज एन एक्सपर्ट फाइनेंशियल क्राइम्स में एज ए कंसल्टेंट, बट ही हैज टू बी अ परमानेंट एम्प्लॉय। लेकिन कौसर इकबाल साहब तो आपके दौर में भी थे। बट आई डोंट नो कि आई एम नॉट फ्रॉम एचआर या एडमिनिस्ट्रेशन से मेरा ताल्लुक नहीं है, मुझे उनका ये नहीं पता कि वो नेशनल बैंक में कॉन्ट्रैक्ट पे थे या परमानेंट एम्प्लॉय। लेकिन कानूनी तौर पे अगर वो कॉन्ट्रैक्ट में है तो गलत है। गलत है बिल्कुल। अच्छा, मैं दूसरी बात, नैब ने उनको 3 दफा निकाला। नैब ने निकाला, ओजीडीसी चले गए। ही इज टेकिंग शोल्डर ऑफ पिटारियंस। पिटारियंस को ये शख्स बदनाम कर रहा है। मैं आज भी कहूंगा कि पिटारो के जो लोग हैं इससे को मजीद बदनाम कर रहे हैं। हाँ, नहीं, मैं मजीद नहीं कहूंगा। मुझे अंदाजा है कि ये किस तरीके से दोबारा इस सीट के ओजीडीसी में आपका कैसे चला गया। अच्छा ये बताएं, कौसर इकबाल सब वही नहीं है जो कि अरसलान इफ्तिखार के केस में भी जिनको तहकीकाती टीम का एक रुकन बनाया गया था? जी, JIT नहीं, वो सिर्फ ये नहीं थे, ही इज हेड थे, DG FCIW, DG ऑपरेशंस, स्पेशल ऑपरेशंस, और क्या कहते हैं उसके अलावा ये HR, डायरेक्टर HR। मैं ये कहता हूँ कोई इनसे ये पूछे तो ये जो क्राइम्स इन्वेस्टिगेटर्स हैं, व्हाट इज देयर बेसिक क्वालिफिकेशन? दे डोंट नो इवन व्हाट इज व्हाइट कॉलर क्राइम। आप किसी एक की उठा के देख लीजिए, और कौसर की तो जो आप डिग्रीज चेक करें, मैं कह रहा हूं इस वक्त बीइंग अ पाकिस्तानी आई कैन चैलेंज कि इसने जिस तरह से स्टेटमेंट्स दी हुई हैं और ये सब। नहीं, पिटारो की तो डिग्री नहीं, पिटारो इंटर तक का तो ठीक है, उसके बाद का इट इज अ वेरी शेडी। जब ये नेशनल बैंक के प्रेसिडेंट को बुलाता है अपने पास रूम के अंदर, स्टेट बैंक का गवर्नर इनके पास आता है, तो यू कैन इमेजिन के क्या जस्टिस देंगे ये लोग। ये जस्टिस दे सकते हैं? स्टेट बैंक का गवर्नर क्यों आता है? भाई तमाम जो फाइनेंशियल डीलिंग है, बिकॉज ही इज डायरेक्टर जनरल ह्यूमन राइट, सॉरी डायरेक्टर जनरल इस वक्त HR भी हैं वो। HR का इनको क्या मालूम है? अच्छा ये बताएं कि ये अरसलान इफ्तिखार केस में राजा साहब, कौसर इकबाल साहब पे एक इल्ज़ाम लगा था कि ये बहुत क्लोज हैं मलक रियाज के, जो मुबैना तौर पे साजिश में मुलव्वस हैं अदलिया के ख़िलाफ़ और चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़।
کوثر اقبال صاحب کے اوپر اب یہ جو معلومات عامر صاحب لے کر آئے ہیں اور پھر جو جس طریقے کے الزامات ابھی اسلان افتخار کیس میں لگ رہے ہیں، تو آپ کے خیال میں یہ کوثر اقبال کے اوپر جو الزامات ہیں کیا ان کی کوئی بنیاد ہو سکتی ہے؟ کیا آپ کے ایکسپیرینس میں کوئی ایسی انفارمیشن یا نالج میں کوئی چیز تھی آپ کے ہوتے ہوئے؟ دیکھیں جی، کرمنل کیس میں یا جب بھی کسی پہ کوئی ایلیگیشن لگتا ہے تو اس کی بنیاد کے لیے ضروری ہے کہ جی کوئی میٹیریل آپ کے سامنے ہو. ہیئرس باتوں پہ کچھ نہیں ہوتا. اب ملک ریاض اور ان کے درمیان تعلقات کا اب تعلقات ہے، ہم بھی آپ ہی کی طرح سنتے آ رہے ہیں کہ یہ تعلقات ہیں، اور جب ایسے تعلقات ہوں اور ایسا سینسٹیو ایشو پہ کوئی شخص انویسٹیگیشن کر رہا ہو تو بہتر یہ ہوتا ہے کہ ایسے ادارے میں ایسے لوگوں کو انویسٹیگیشن سے سائڈ پہ کر دینا چاہیے، تاکہ ایک بڑی نیٹ، کیونکہ میں نے جو سننے کی حد تک ہے، ٹی وی پہ بھی آیا، یہ کورٹ میں اس کے وکیل نے کہا کہ جناب یہ بیریا ٹاؤن میں رہتے ہیں یا بیریا ٹاؤن میں کوئی اپنا گھر وغیرہ، دو گھر ہیں اس قسم کی دو گھر ہیں. کیا ثبوت ہے آپ کے میرے پاس اس میں تو ثبوت یہ موجود باتیں ہے. ہیں. کیا ہے؟ ان کا وہ پورا ایڈریس موجود ہے، سب کچھ موجود ہے کون سا بیریا ایڈریس؟ ٹاؤن میں. یہ تو وہ شخص ہے جو اپنے ہی گھر میں نوکر ہو گیا، نیشنل بینک کو کرائے پہ دے دیا. یہ وہ شخص ہے جس نے پوری صحافی برادری کو، تمام میڈیا کو یہ پریشرائز کر دیا کہ وہ اس کا نام کہیں نہیں لکھیں. کیسے پریشرائز کر دیا؟ پریشرائز، ان کو ایڈورٹائزمنٹ نہیں دے گا نیشنل بینک. نہیں، یہ تو آپ ویسے بات کر رہے ہیں نا. نہیں ثبوت آپ یہ ثبوت، یہ آپ کا پرسنل ایکسپیرینس کیا ہے؟ میرا میڈیا کے پرسنل ساتھ؟ ایکسپیرینس یہ ہے کہ آئی وینٹ اسلام آباد. احمد نورانی صاحب سے میں پرسنلی جا کے ملا. احمد نورانی صاحب نے ان کی پوری ڈیٹیل چھاپی تھی. احمد نورانی صاحب سے جب میں نے ساری بات کی، اس کے بعد ان کا ایٹیٹیوڈ ہی چینج تھا. ہی نیور ہیلپ می آؤٹ فار دس تھنگ. انصار عباسی ایک میڈیا کے جسے کہنا چاہیے کنگ بنے ہوئے، جب میں ان کے پاس یہ کیس لے کے گیا، عامر صاحب آپ اس کو کورٹ چلے جائیں. ارے ہمیں اگر کورٹ جانا ہے تو صحافی پھر سالے ہٹ جائیں سب. ان کی کیا ضرورت ہے وہاں بیٹھنے کی؟ وائی از سٹنگ دیئر؟ اگر وہ انڈیویجول پاکستانی کی جس نے ایمانداری سے، تو آپ دن بھر بیٹھ کے پیپلز پارٹی کے اس کے منہ کے اوپر سب کے اوپر کالک ملتے رہتے ہیں. کبھی ان لوگوں کو جس سے عام عوام کو کوئی فائدہ نہیں. مجھے میرا ریوارڈ مت دو، لیکن مجھے تمغہ امتیاز تو دو جو جس کا پرومس کیا گیا تھا. 30 کروڑ روپے کا ایوارڈ چھوڑنے کے لیے تیار ہیں؟ دیکھیں، میں ان لوگوں کو سزا ہو جائے میں چھوڑنے کو تیار ہوں. آئی ایم ڈوئنگ ویل ماشاءاللہ. اور میں آپ کو بتاؤں اچھے لوگ بھی ہیں. لیکن آپ نے میڈیا پہ بہت بڑا الزام لگایا. انصار عباسی بڑا معزز نام ہے. نہیں بہت معزز ہے، آپ ان کو سجدہ کر لیں. نہیں سجدے کی بات نہیں، لیکن وہ ابھی موجود نہیں ہے. آپ ان کو ٹیلی فون کال پہ لیں. انہوں نے مجھے کہا کورٹ چلے جائیں عامر صاحب. دیکھیں اگر مجھے کورٹ چلا جانا ہوتا تو یہ پھر یہ بیٹے صحافت کس چیز کی کر رہے ہیں؟ چلیں، ان کے علاوہ کون سے صحافی سے آپ کے تجربہ ہوا؟ میرا پھر، اور میں جو اچھے لوگ ہیں ان کا نام بھی لینا چاہوں گا. مجھے اس وقت اسٹینڈنگ کمیٹی کے جو چیئرمین ہیں، کیا نام ہے ان کا، ندیم چند صاحب، ہی کالڈ می پرسنلی. پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. ہی آسکڈ می فار آل ڈیٹیلز کہ تمہارے ساتھ کیا ہوا ہے. اچھے لوگوں میں یہ بھی ہیں، اچھے لوگوں میں نہیں. آپ میڈیا کی طرف آپ بات کر رہے تھے، میڈیا کے حوالے سے مزید کراچی میں بھی آپ کی رہائش ہے، وہاں پہ کیا آپ کے میڈیا کے ساتھ انٹریکشن؟ دیکھیں میرا بڑا اچھا ہے. کتنی مدد کی میڈیا؟ مجھے اسد کھرل صاحب ہیں، انہوں نے میری مدد کی. مجھے یہاں بہت سے صحافی اسلام آباد کے ہیں، آپ نے کیا. کوئی ہمارا یہ سیٹ اپ نہیں ہے جیسے اس کا تھا، کیا نام ہے، لقمان کا. لقمان صاحب کو میں نے فون کیا، عامر اس میں آئی ایم ناٹ انٹرسٹنگ، اس میں کچھ مزہ نہیں ہے. یہ ان کا سوال تھے، یہ ان کا مجھے جواب تھا. مبشر لقمان صاحب نے پوری ڈیٹیلز مجھ سے لے، کورسپونڈنس ہوتی رہی، سب کچھ ہوتا رہا. دیکھیں عام طور پہ صحافی اس لیے بھی اوائڈ کرتے ہیں نا کہ 30 کروڑ روپے کے ایوارڈ کا معاملہ ہے. جو بھی اس کے بارے میں بات کرے گا تو لوگ تو یہ سمجھیں گے کہ شاید اس کی کوئی دلچسپی ہے، کوئی انٹرسٹ ہے. دیکھیں تو آپ یہ حقیقت نہیں ہے کہ آپ سے جن لوگوں نے رابطہ کیا اس حوالے سے ان کی کوئی نہ کوئی لالچ تھی اس میں؟ دیکھیں میں یہ حقیقت نہیں ہے. بالکل کلیئرلی جو آؤٹ سائڈ کہہ رہے ہیں کہ یا تو لوگ دباؤ میں تھے یا لالچ میں آپ سے رابطہ کرتے ہیں. ہاں، مجھے جو آؤٹ سائڈ دا میڈیا، آئی ایم ناٹ ٹیکنگ دا نیم آف دا میڈیا میں ایسے بات نہیں تھی. لیکن مجھے بتائیے، اتنا بڑا کیس اٹھا، نہ انصار عباسی نے اس کا نام، نہ دی نیوز نے لکھا، نہ ڈان نے اس کا نام لکھا. کون لکھے گا؟ اگر جو بھی لکھے گا لوگ کہیں گے یہ شاید اپنے حصے کے لیے لکھ رہا ہے. نہیں سر، میں اپنی بات نہیں کر رہا. کیسے کوئی لکھے گا اس معاملے پہ؟ دیکھیں سر، حصہ اگر ایسی بات ہوتی تو یہ بہت پہلے سالو ہو جاتا. اور حصہ اور یہ جسہ کی جو بات ہے، بہت سے لوگ اس طرح کے آپ کے اسلام آباد میں موو کر، لیکن میں اس کو مجھے یہ بتائیں، آپ ایک ادارے میں کام کر رہے تھے. جی آپ ایک ادارے کے گھر کے بھیدی تھے. بالکل. آپ اینڈ ٹائم پہ، چاہے جو بھی ہے، ٹھیک ہے، مطلب آپ اینڈ ٹائم پہ وہ اس کے سارے جو راز سے اس گھر کے، اس ادارے کے، وہ لے کے آپ بھاگ گئے.
30 करोड़ रुपए के लिए? नहीं, मुझे 30 शायद वो इदारा आपको इतने पैसे नहीं दे नहीं सकता नहीं नहीं, था। आई एम डूइंग वेरी वेल, लेकिन आप उस वक्त जब बिल्कुल। आप उसके नहीं, उस मुलाजिमत वक्त कर रहे थे, कितनी तनख्वाह थी आपकी? मेरी उस वक्त होगी 25-30 हज़ार रुपए। 30,000 रुपए तनख्वाह थी। जी, जी। तो उन्होंने आपको ऑफर नहीं किए पैसे? मुझे बिल्कुल ऑफर किए कितने ऑफर मुझे किए? कहा $1 लाख तक देके कि साइन कर दो ये बिल। $1 लाख कितने पैसे हो गए अभी हैं? आई डोंट नो उस वक्त क्या डॉलर का होता। 85 लाख कम होगा रुपए। उस वक्त। लेकिन एक तरफ 30 करोड़ है ना, देखें- एक तरफ 85 लाख। देखें, 30 आपने तो सोच समझ के फैसला किया ना। 30 करोड़ जो थे उस वक्त नहीं थे, मेरे दिमाग में भी नहीं था। इन्होंने जब मुझे करप्शन के लिए प्रेशराइज किया तो बीइंग अ ऑनेस्ट सिटीजन ऑफ पाकिस्तान मैंने ये एक्शन लिया। चलें एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद इस गुफ्तगू को जारी रखते हैं। अपने अपने गिरबान में एक बार फिर खुशामदीद। हम बात कर रहे हैं एक ऐसे शरीफ शहरी से जिसका ये दावा है कि हुकूमत ने उसे 30 करोड़ रुपए बतौर इनाम देने का वादा किया था, जो पूरा नहीं हुआ क्योंकि उन्होंने तकरीबन 3 अरब रुपए से ज़ायद की बदउनवानी की निशानदही की थी और उसकी बरामदगी में मदद भी की थी। बहुत सारे सबूत फराहम किए थे। वो शहरी हैं आमिर एहसन खान, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट राजा आमिर साहब। आमिर एहसन साहब, अब आप वो बात कर रहे थे कि आप एक इदारे के अंदर एक राज थे आपके पास बतौर अमानत व दस्तावेज़ात थी, और एन टाइम पे आप वो लेके भाग गए और अपने इदारे के ख़िलाफ़ गवाही दे दी। तो वो क्या हुआ? मैं आपसे कहूँगा, आप इस वक्त चैनल के ऊपर बैठे हैं बीइंग अ एंकर। आज आपको आपके मालिक जो हैं एक चर्च का एक पैकेट दे दें बड़ा सा और कहें इसको जाके कौसर इकबाल मलिक को दे दो, आप क्या करेंगे? क्या करेंगे आपके ख्याल में? क्या करना चाहिए? आपको सबसे पहले पुलिस को, अगर आप ऑनेस्ट आदमी हैं तो पुलिस को बताएं। बात यह है कि अगर मुझे ज़रा भी शक होता कि मैं एक ऐसे इदारे में काम कर रहा हूँ, मैं तो उस इदारे में काम ही नहीं करता। आपने कितना अरसा नौकरी की? मैंने 5 साल नौकरी की, लेकिन 5 कभी नहीं साल में कहा आपको गया। पता नहीं चला कि नहीं, ये इदारा कैसा है? मैं बिल्कुल अपनी जो मेंटेनेंस का, बिकॉज आई एम अ मेंटेनेंस इंजीनियर, मैं अपने काम से मेरा आपको जब ऑफर की गई $1 लाख की, किसने की ऑफर? मुझे वहाँ सैयद अमीन अहमद सब्जवारी था, डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन, वो मेरे घर लेके आया। आई रिफ्यूज्ड। क्यों रिफ्यूज किया आपने? आप ये बताएं, चर्च बेच के एक ये वही वाली बात हो गई। नहीं, आप मुझे बताएं। 800 आदमियों की नौकरी जो थी वो उस पे लगी हुई थी, ये तो भाग जाते हैं यहाँ से, और वही हुआ, सारा सेटलमेंट हो गया। तो अब आप 30 करोड़ रुपए के लिए जो कोशिश कर रहे हैं, क्या ये असूल की बात है या पैसे की? देखें, ये उसूल की बात है। मैं आज भी आपसे कहने को तैयार हूँ, ऑन रिकॉर्ड कहने को तैयार हूँ, अगर इनको जेलों में डाल दिया जाता है जिन्होंने मेरे साथ नाइंसाफ़ी की है और जिन्होंने एक फाइनेंशियल क्राइम को बचाने के लिए और अपनी पर्सनल गेन के लिए किए, मैं इससे विड्रॉ हो जाऊंगा। मुझे मेरा अगर काम का आपके एहसास पैसे दे दें। मिल जाते हैं, आप करेंगे क्या इन पैसों? मैं इससे एक वाइट कॉलर क्राइम का एक मैं सोच रहा हूँ, इनको भी अपने साथ रखूँगा और ऐसे इनकी फीस बड़ी ज़्यादा है। नहीं फीस हो ठीक है, आई पे, और मैं एक चैरिटेबल काम करूंगा, और अगर अल्लाह ताला ने मेरे नसीब में पैसा रखा है, इज़्ज़त से आए और उसमें आए कि मैं गरीबों के लिए और जो मेरी तरह के लोग दर बदर ठोकरें खाते फिर रहे, उनके लिए मैं कुछ कर सकूं, तो अल्लाह ताला दे, हुकूमत दे, वरना आई डोंट नीड इट। राजा साहब, ये सारी जो आपने सुना, आमिर साहब का केस भी है, आपके ख्याल में नैब को फौरी तौर पे इस पे का कोई कार्रवाई करनी चाहिए, क्योंकि ये हुकूमत और रियासत की साख का मामला है? देखें जी, बिल्कुल इसको फौरी तौर पर अमल करना चाहिए। इनको पूरा इनका केस, इनको सुबह ही उनको बुला लेना चाहिए, बैठ के इनका केस डिस्कस हो। ये बारहा कह रहे हैं कि जी मुझे बारहा बुलाया गया, लेकिन अब जब ये कह रहे हैं कि जी कौसर मलिक या फलाना शख्स ने ये काम किया, तो मैं नहीं समझता कि उस जगह पे इनको इतनी आसानी से इंसाफ मिलेगा। आपको बुलाया भी गया नैब में? आज मुझे, जी बिल्कुल, आज मुझे बुलाया गया नैब में, एंड आई एम वेरी सेटिस्फाइड, द पीपल आर वेरी प्रोफेशनल। ब्रिगेडियर अब्बासी साहब वहाँ पे थे और उनकी जो टीम थी, लॉयर भी थे 2, वो ये चाह रहे हैं कि ये केस सॉल्व हो। साहब समरा आपको 10-15 करोड़ रुपए दे दें या 5 करोड़ दे दें? नहीं, कोई इस तरह हो रहा है? नहीं, इस तरह की नहीं। दे आर इन अ प्रोसेस, और उन्होंने कहा है कि वो मेरी पूरी हेल्प करेंगे। ये पहली दफ़ा है जो मुझे एक प्रोफेशनल टीम बनी है। और मैं आपको अभी एक और बात बता दूं, ये मैं अभी कह के जा रहा हूँ कि कौसर इकबाल विल बी नेक्स्ट डिप्टी चेयरमैन नैब। उसने जावेद ज़िया काजी साहब को हटा दिया, वो मेरे फेवर कर रहे थे। तो खबर होगी ना उस मीटिंग में क्या हुआ, आज कैसे एकदम आपकी राय बदल गई नैब के बारे में? नहीं, मेरी नैब के बारे में अभी भी नहीं। इन चंद ऑफिसर्स जो मुझे बहुत ईमानदार लगे, जिनके साथ मैं बैठा, उन्होंने मेरे केस को सुना, स्टडी किया, मुझे कोई थ्रेट नहीं किया, किसी तरह का मुझे रिकॉर्डिंग और ये सारी चीज़ों से नहीं डराया। एक अच्छे
इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर और कमेटी की तरह मेरी तमाम बातें सुनी. कौसर इकबाल से मुताल्लिक जो आपके पास मालूमात थी वो आपने शेयर की? मैंने जावेद ज़िया काजी साहब को भी भेजा हुआ है तमाम डिटेल्स, और अनफॉर्चुनेटली वो भी कौसर इकबाल मलिक की वजह से छोड़ के चले गए यहाँ से. नहीं, तो ये जो आज नैब ने आपको बुलाया हुआ था वहाँ पे कौसर इकबाल मलिक के हवाले से भी कोई डिस्कशन हुई? मैं बताना चाह रहा था, बट दे आर नॉट इंटरेस्टेड, बिकॉज आई डोंट नो व्हाई, बट दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन इट, बिकॉज आई डोंट नो नाउ वो ही इज़ लुकिंग आफ्टर HR देख रहा है या क्या है, कुछ मुझे नहीं मालूम. ये जो चीफ जस्टिस के बेटे का केस है इसमें भी कौसर इकबाल साहब पे काफ़ी तनकीद हो रही है. काफ़ी नहीं, बड़ी मुख्तसर तनकीद की गई है, बड़ी मुख्तसर तनकीद की गई है. इवन जो उनके लॉयर है सरदार इसाक खान, उन्होंने भी बड़ा लिमिटेड उनके लिए किया. लेकिन आई एम वेरी हैप्पी कि ये पूरी डिटेल्स, वो कॉन्ट्रैक्ट इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुका है जो इसने शॉन ग्रुप से किया था. आपने भेजा है या किसने भेजा? वो दैट आई डोंट नो, हो सकता है भेजा हुआ है. आप इसाक साहब को मैंने, जो अगर उन्होंने कुछ चीज़ मुझे पूछी तो मैंने. आप अपनी नाराज़गी जो है वो अरसलान के कांधे पे रख के कौसर इकबाल साहब पे बंदूक चला रहे हैं. देखें, कौसर इकबाल साहब बंदूक के लिए वो एटम बम से भी नहीं जाएगा. वो ही डू हैव वेरी स्ट्रॉन्ग स्टैंडिंग इन अराउंड. क्या स्ट्रांग है? कौन है उसके पीछे? भाई उसके पीछे आप पूरा, आई डोंट नो, ये मुझे नहीं मालूम है. अगर ये मुझे मालूम होता तो सीधा मैं वहीं जाता उसके पास. आप ये देख लें कॉन्ट्रैक्ट. ये आपको वाकई नहीं मालूम? क्या चीज़? सच बोल रहे हैं आप? हाँ, मैं नहीं, मुझे कंफर्म नहीं मालूम कौन उसके पीछे. Unconfirmed उसको अनकन्फर्म ये है कि OGDC चला गया, वो जब यहाँ से निकाला गया उसी दिन नेशनल नहीं, बैंक. कौन है पीछे उसके? आई डोंट नो, मे बी सम कोई मिनिस्टर होगा या कोई होगा, आई डोंट नो. लेकिन वो OGDC कैसे चला गया? उसकी ऐसी क्या कॉम्पिटेंसी है कि उसको टर्मिनेट किया नैब ने निकाला, नेशनल बैंक ने टर्मिनेट किया, लेटर पड़ा हुआ है, एंड ही केम अगेन. अच्छा राजा साहब, आखिर में मुझे ये बताएं कि ये जो अवार्ड्स हम देते हैं, रियासत देती है, अभी हाल ही में फिर 14 अगस्त को बहुत सारे कौमी एजाज़ात दिए गए, बहुत एक तवील फहरिस्त है लोगों की, और उसमें शहदा को भी दिए गए, बड़े मुल्क की खिदमत करने वालों को भी दिए गए, मगर कुछ लोगों पे एतराज़ भी है. तो ये कौमी एजाज़ात की जो तकसीम है, आपके ख्याल में ये मेरिट पे है और ये सही बुनियादों पे दी जाती हैं, या इसके हवाले से भी कोई हुकूमत को कोई नई पॉलिसी बनानी हूँ कि पड़ेगी? ये जो अवार्ड्स देते हैं लोग, इनको भी एक अवार्ड देना चाहिए कि ये ऐसे लोगों को अवार्ड दे रहे हैं. अब हमें तो समझ नहीं आता कि जी इसमें क्राइटेरिया क्या होता है, और 30 साल के बाद अचानक किसी एक शख्स को क्या याद आ जाता है कि जी आज से 10 साल पहले इस शख्स को देनी थी, या हु डिटर्मिन्स कि जी ये एक नेशनल हीरो है. आप ही के मीडिया से मुताल्लिक कुछ अवार्ड दिए गए. अब हमें समझ नहीं आती कि जी कौन सी ऐसी बात है, किस बात पे ये अवार्ड दिया जाता है. कम से कम उसको पब्लिसाइज करें कि जी इनका ये फलाना शूट था, ये फलाना एक्ट था, ये फलाना केस था, ये लॉयर हैं, इन्होंने जी फलानी मोमेंट में काम किया, या इन्होंने ये केस लड़ा, या इन्होंने जेल में जाके बैठे. कोई पता तो चले कि जी किस लिए इनको अवार्ड्स दिए गए. तो आई टोटली बिलीव कि जी एक किसी प्राइम मिनिस्टर हाउस या प्रेसिडेंट हाउस या फलानी जगह से 4 आदमी बैठ के फैसला करते हैं और उन्हें अवार्ड दे दिया जाता है. और इस तरह के अवार्ड की तकसीम से अवार्ड्स की वक़्त भी कम होती है. देखिए जी, वक़्त तो तब रहती है ना, अगर एक अवार्ड मोहम्मद अली क्ले ने लिया था, उसके बाद कोई और बॉक्सर लेगा तो ये बहुत बड़ी वक़्त की बात होगी. लेकिन एक अवार्ड किसी चोर करप्ट को दिया जाए और कल को किसी लिटरेरी आदमी को दिया जाए, तो मेरे ख्याल में उस लिटरेरी आदमी को और वो जर्नलिस्ट जो समझता है कि ये कौन लोग और कैसे लोग मुझे अवार्ड दे रहे हैं, उन लोगों को तो वो अवार्ड उतार के फेंक देने चाहिए. और इसकी एग्जांपल्स हैं कि लोगों ने तमगे उतार के फेंके और लेने से इनकार किया. आमिर साहब, आप एक ऐसा तमगा एक ऐसे शख्स के हाथों वसूल करना चाहते हैं जिसकी नाक के नीचे ये सब कुछ हो रहा है आपके साथ? देखिए, मैं अभी तक मैंने उनको अप्रोच नहीं किया. वो मेरा पिटारो का मेरे पिटारो के सीनियर हैं, और ये हम बाय ओथ में आप सदर जरदारी साहब की बात, मैं बिल्कुल सदर आप जरदारी, उनसे वो मैं आप कहें, मैं अपने सदर जरदारी साहब को, अपने पिटारियन को, पहले पिटारियन है फिर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है, व्हाई शुड आई इन्वॉल्व हिम फॉर दिस स्मॉल मैटर. और बहुत सी चीजें चल रही है. मैं जरदारी साहब को, मेरे पिटारियन, कौसर इकबाल साहब भी पिटारियन, ही इज अ पिटारियन, बट ही इज अ ब्लैक स्पॉट ऑन पिटारो. और जरदारी साहब के बारे में, जरदारी साहब इज डूइंग वेल. इस मुल्क में उससे बेहतर कोई प्रेसिडेंट है ही नहीं, हो ही नहीं सकता इस आवाम के ऊपर. और अगर उन्होंने ही कौसर इकबाल को लगाया हुआ हो, फिर ये मैं अल्लाह को हाजिर, वो कभी भी कौसर इकबाल मलिक जैसे आदमी को नहीं लगा सकते. वो मुझे तो संभाल सकते हैं. अगर मैं उनके पास जाता हूँ, मैं आपको ये चैलेंज करके कह रहा हूँ, मैं एक दिन के अंदर अपना रिवॉर्ड और अवार्ड दोनों उनसे ले सकता हूँ.
لیکن میں اپنے پٹارو کنیکشنز جو ہے اس چھوٹی سی چیز کے لیے میں نہیں استعمال کرنا چاہتا ہوں. مختصراً عام لوگوں کے لیے آپ کیا پیغام دیں گے کہ آپ نے اپنی جان کو خطرے میں ڈالا, اپنی نوکری آپ کی چلی گئی, بالکل, آپ نے پتہ نہیں 15 سالوں میں درجنوں بار تو جہاز کے ٹکٹ خرید کے ذاتی جیب سے خرچے کر کے اسلام آباد کے چکر لگائے اور پھر بھی آپ کو کچھ نہیں ملا, تو عام شہریوں کے لیے کیا پیغام ہے کہ کیا وہ ریاست کی مدد کریں یا نہ کریں؟ دیکھیں میں آئی فیل پراؤڈ. میں ایک یہ ہے کہ پاکستان کے لیے آپ اگر آدمی کو ایک انٹرنل وہ ہوتا ہے جس ملک نے آپ کو اس کے لیے کیا کیا, مجھے ریوارڈ ملے یا نہیں. ناؤ آئی ایم 52. نارملی اگر کراچی میں آدمی اس کو زندگی ہے تو 60 سال تک وہ رہتا ہے. کراچی میں جو حالات ہیں اس میں اگر گولی نہیں لکھی آپ کے اس میں, اور میں ہاں مجھے کوئی بھی اگر مجھے میری فیملی کو اگر ذرا سا بھی کچھ ہوئے اس میں سب سے پہلے کوثر اقبال ملک ہوگا. اگر کوئی بھی میں اس کے جو چیز ہے وہ میں نے لائرس کے پاس بھی لکھوا کے رکھ دی ہیں. اینڈ ہی ٹرائیڈ تھرائس کہ مجھے اس نے اٹیمپٹ کروانے کی کوشش کی. پٹارین سے ہی 2-3 جو تھے ان کو گھر بھی بھیجا, اس کی کال ریکارڈز میرے پاس موجود ہیں ساری. اور دوسرا میں عوام کو یہ کہوں گا اور لوگوں سے بھی یہ کہوں گا کہ یہ ملک جو ہے یہ ایلیٹ یا 600 پاکستانیوں کے لیے نہیں بنا ہے, یہ تمہارا ملک ہے. اس ملک کے لیے آنیسٹی کے ساتھ آگے بڑھو اور ریزلٹس جو ہے وہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑو. یہ اس زمین کا کوئی قصور نہیں ہے. اور بدعنوانی اور دہشت گردوں کے خلاف معلومات دیتے رہیں شہری. بالکل دیتے رہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن وہ وقت آئے گا کہ ہم سروائیو کریں گے. اور میں آپ کو ایک بات اور بتانا چاہتا ہوں کہ اس زمین کی جو ہے قرض وہ ہم مرتے دم تک نہیں اتار سکتے. اور اگر یہ 30 کروڑ آپ کو مل گیا پھر تو آپ کی کوشش ہوگی کہ ایک ایسا ادارہ بنا دیا جائے کہ جس میں مزید لوگ جو ہیں وہ ریاست کی مدد کریں. بالکل ریاست کی مدد کریں, وائٹ کالر کرائم. اور میں ایک بات اور کہنا چاہوں گا چیئرمین نیب سے, میں آپ کو ایک بات بتا دوں, یہ دس از مائی پرسنل ایکسپیرینس. یہ ان چیئرمین فصیح بخاری صاحب کے زمانے میں یہ بات ہوئی ہے کہ مجھے آج سنا گیا, میری بات سنی گئی. بہت شکریہ. عامر احسن صاحب, سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ راجہ عامر صاحب بات کر رہے تھے. ہم ایک شریف شہری کے اس امید کی جو اس نے حکومت سے لگا رکھی ہے, اور وہ امید کوئی معمولی نہیں ہے. 30 کروڑ روپے کا وہ وعدہ جو بقول ان کے حکومت نے ان سے کیا تھا انعام کی صورت میں دینے کا, کیونکہ انہوں نے 3 ارب روپے سے زائد کی بدعنوانی کا شکار رقم جو ہے وہ واپس حکومتی خزانے میں جمع کرانے میں مدد کی تھی. ابھی تک امید سے ہیں, اور اب آج ہی نیب میں ان کی ملاقات اعلیٰ حکام سے ہوئی ہے. اب ان کو مزید امید بن گئی ہے. ہم آپ کو گڈ لک ہی کہہ سکتے ہیں عامر احسن صاحب. اور شہریوں کے لیے بھی یہ پیغام ابھی تک پرجوش ہیں, جس طرح عامر احسن کے باوجود اس کے کہ انہیں 15 سال سے ان کو ان کا حق نہیں ملا, ان کا یہی پیغام ہے کہ دہشت گردی کے خلاف اور بدعنوانی کے خلاف شہریوں کو اپنی ذمہ داریاں ادا کرنی چاہیے. متی اللہ جان کو اپنا گریبان سے اجازت دیجیے. آپ کی کوئی رائے ہے تو ہمارا ای میل, ٹویٹر اور فیس بک اکاؤنٹ پہ ضرور بھیجیں تاکہ ہم سب اپنے گریبان میں جھانکتے رہیں.